अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, ये हैं मुफ्ती रशीद साहब। इनकी एक इश्काल है, इनके अंदर जो है गलत फहमी आई है और इनको पता नहीं कहाँ से दीन सीखे है, इनको कौन दीन सिखाया, इनको कौन मुफ्ती का पट्टा दे दिए, कौन इनको जो है सर्टिफिकेट दे दिए। उनको इतनी सी सिंपल सी बात का जो है इनको सबूत कुरान और हदीस में नहीं मिला। इनका सवाल पहले सुनिए, इंशाल्लाह फिर मैं उसके बाद आपको जवाब दूंगा। फिर आप खुद सोचिए कि इनको आखिर सर्टिफिकेट कौन सा मदरसा, ये कहाँ से फारिग हैं, इनको कौन जो है सर्टिफिकेट दे दिए कि इतनी सी सिंपल सी बात इनको समझ में नहीं आई। पहले आप इनका खुद का बात सुनिए। बाज लोग ये कहते हैं कि इस जमाने में दीन का काम करना, जो दीन का काम करेगा उसके लिए 50 सहाबा के बराबर अल्लाह की तरफ से मदद उतरेगी। भाई, जब दीन का काम करते थे सहाबा किराम तो अल्लाह की तरफ से मदद आती थी। तो बाज लोग क्या कहते हैं कि आज के ज़माने में जो दीन का काम करेगा उसको 50 सहाबा के बराबर उसके लिए अल्लाह की तरफ से मदद आएगी। तो ऐसी कोई हदीस नहीं है, न कुरान करीम में ऐसी कोई बात है। ये बेबुनियाद और बेअसल बात है, इसको बयान करना जायज़ नहीं। अब इन्होंने कहा कि ऐसी कोई हदीस कुरान और हदीस के रोशनी में जो है इनको मिली नहीं। मुफ्ती साहब, आपने देखी नहीं, आपको मिलेगी तब जब आप देखेंगे। आप खाली जो है एक दीन दावत व तबलीग के साथ बुग़्ज़ रखते हुए सिर्फ हवाबाजी कर लिए। अगर आप जो है तहकीक करते तो बहुत आसानी के साथ वो हदीस मिल जाती थी। अब मैं वो हदीस आपको सामने पेश करता हूँ, बिल्कुल हवाले के साथ, और हमारे जो जितने व्यूवर्स हैं वो भी इस बात को देखेंगे। मैं आपके सामने वो हदीस पेश करता हूँ। देखिए, ये वो हदीस है जिसमें जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों के बाद ऐसे लोग आएंगे जो नेक अमल, जो एक नेकी पर अमल करेंगे तो उन्हें 50 लोगों के बराबर अजर मिलेगा। सहाबा ने पूछा, क्या उनमें से 50 लोगों के बराबर, उनमें से जो उस वक्त की बात कर रहे हो, क्या उनमें से या हम में से 50 के बराबर? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि तुम में से 50 के बराबर। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 3058, शुअबुल ईमान। पूरी जो है यहाँ पर तफसील लिखी हुई है, आप जाके देख सकते हैं। और अब मैं इसका आगे की इसकी तफसील बताता हूँ। मैं इस हदीस की तफसील भी आपके सामने रखता हूँ इंशाअल्लाह। अब इस हदीस का मतलब आप सुन लीजिए कि ज़माने फितने की बशारत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ऐसा वक्त आएगा जब दीन पर अमल करना मुश्किल हो जाएगा और हर तरफ फितनों और गुनाह और हराम चीज़ों आम हो जाएंगी। नंबर 2, उस वक्त के लोगों की फजीलत। जो लोग उस मुश्किल वक्त में सब्र के साथ दीन पर चलेंगे, दीन की दावत देंगे, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाएंगे, उनको 50 सहाबा के 50 अफराद के बराबर अजर मिलने का वादा दिया गया है। नंबर 3, सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम भी हैरान हुए जब सहाबा ने पूछा कि अजर उनमें से 50 लोगों के बराबर मिलेगा, ये हम सहाबा में से 50 के? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से 50 सहाबा के बराबर मिलेगा। ये इस बात का सबूत है कि उस वक्त दीन पर अमल करना और दावत देना कितना बड़ा काम होगा। अब इस पर उलमा की शरह सुन लीजिए। इमाम सुयूती और अल्लामा इब्न हजर ने इस हदीस की शरह में लिखा है, ये उन लोगों के लिए बशारत है जो आखिरी ज़माने में फितन और लादीनियत यानी कि जो है बेदीनी के दौर में और दुनिया परस्ती के बावजूद दीन को जिंदा करने की कोशिश करेंगे। तो मैं आपको हदीस की शरह भी बता दिया, हदीस भी बता दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे दौर में जो फितनों का दौर होगा, लोगों बेदीनी का माहौल होगा, लोग हराम में जो है मुब्तला होंगे, लोग हराम जो है ज़्यादा अख्तर कर रहे होंगे, हलाल पे चलने वाले कम होंगे। उस वक्त में जो है अमल करने वाले और दीन का काम करने वाले को 50 सहाबा के बराबर अजर मिलेगा। और आपके सामने में दलील पेश कर दिया। मुझे मुफ्ती साहब पे ताज्जुब हो रहा, इतना दीन सीखने के बावजूद भी इतनी छोटी सी हदीस नहीं मिली, उनको ताज्जुब है। ये इस बात की दलील है कि उनके जो आँखों पर पट्टी पड़ी हुई है, तबलीग जमात को कैसे बदनाम करना, उनके अंदर से कैसे जो है बारीक से बारीक जो है उसमें से ढूंढना, कमी ढूंढना। तो मुफ्ती रशीद साहब, माजरत के साथ बोलता हूँ, कमियाँ निकालना बंद कर दो, क्योंकि ये खुद अमल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جو ہے کسی کی کمی نکالنے والے کو پسند نہیں کرتے تھے۔ پھر تو میں آپ کو ثبوت دے دیا دلیل کے ساتھ، آپ تو جو ہے بول رہے قرآن حدیث میں ملا ہی نہیں، میں آپ کے سامنے جو ہے اس کی دلیل بھی لا دیا، اس کی شرح بھی لا دیا، امام سیوطی کا قول بھی لا دیا، امام ابن حجر کا بھی قول لا کے پیش کر دیا۔ میرے کو سمجھ میں نہیں آ رہا آپ کو حدیث کیوں نہیں ملی؟ کیونکہ آپ کے آنکھوں پر دعوت و تبلیغ مولانا سعد صاحب کے برائی کرنے کی پٹی بندھی ہوئی ہے، اس لیے آپ کو نہیں ملی۔ آپ جو ہے اخلاص کے ساتھ جو ہے اپنے دعوت و دین کا کام کریے، آپ کے حساب سے آپ جیسا چاہتے ہیں ویسا کریے۔ کہیں کو دعوت و تبلیغ کے کام کے پیچھے پڑے، وہ ایک کام ہے، آپ اپنی طرف سے انفرادی دعوت دیجیے۔ کیوں لوگوں جو ہے دعوت و تبلیغ کے پیچھے پڑ کے اپنی آخرت خراب کر رہے، نہ تو خود کر رہے نہ کرنے والوں کو جو ہے کرنے دے رہے۔ میرے کو سمجھ کی باہر بات ہے، کیا ایسا جو ہے ایسے علماء اتنا جو ہے سیکھ کر دین سیکھ کر جو ہے ایسے جو ہے علماء جو ہے امت کو بھٹکا رہے آپ؟ میرے کو تو سمجھ کے باہر ہے۔ آپ کو سرٹیفکیٹ پتہ نہیں کس نے دے دیا، کون سے شیخ الحدیث سے، کون سی درس تھی وہ جو آپ کو جو ہے سرٹیفکیٹ مل گیا، پتہ نہیں۔ میرے تو سمجھ سے باہر ہو رہی بات کہ آخر کون دیا آپ کو سرٹیفکیٹ۔ ابھی آپ کی دوسری ویڈیو پہ لاؤں گا میں، اس کے بعد جو ہے کل انشاءاللہ دوسری ویڈیو پہ لاؤں گا، اس میں بھی آپ کی کمی نکالوں گا کہ آپ نے کہاں غلطی کی۔ آپ تو جو ہے تحقیق کر رہے نہیں، سیدھا اپنی زبان سے بول دے رہے، پہلے تحقیق کرو بھائی، تحقیق کرو، اللہ کے واسطے تحقیق کرو، تحقیق کر کے جب بولو، امت کو صحیح راستہ بتاؤ۔ یا پھر آپ کو دعوت و تبلیغ کا کام پسند نہیں آ رہا، مولانا صاحب پسند نہیں آ رہے، اگنور کرو، اپنی خود کی دعوت دو، انفرادی دعوت دو، وہ بھی دعوت کا کام ہے۔ امت کو سکھاؤ، امت کو چل پھر کر سکھاؤ۔ آپ سے کس نے کہا کہ سال لگاؤ؟ اب جو آپ کے دوسرے ویڈیو میں دیکھا کہ سال لگاؤ، آپ سے مطالبہ نہیں ہے، جو لگانے والے لگا رہے اور اللہ کے شکر سے وہ کامیاب ہو رہے۔ کس طریقے سے؟ اللہ ان کو وہ علم دے رہا ہے جو آپ کے پاس موجود نہیں ہے، کیونکہ آیت کے مفہوم میں آتا ہے کہ جو ہمارے راستے میں نکلتے ہیں اور مشقتیں برداشت کرتے ہیں، ہم ان کو اپنے تک پہنچنے کا وہ راستہ بتاتے ہیں جو دوسروں پر اس کا گمان بھی نہیں گزرتا۔ تو میری ادباً گزارش ہے مفتی صاحب، چونکہ آپ ہمارے بڑے ہیں، آپ نے دین کو سیکھا ہے، اگر صحیح طریقے سے سیکھتے تو یہ جو ہے نا، یہ کام جو آپ کر رہے ہیں، لوگوں میں عیب تلاش کرنا، یہ نہ تو اللہ کو پسند ہے اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے۔ تو آپ اللہ اس کے رسول دونوں کے خلاف جا رہے۔ آپ دعوت دو، چاہے سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے دو یا چل پھر کر دعوت دو، آپ کی مرضی، آپ جیسے چاہے کر سکتے، لیکن دعوت و تبلیغ کے کام کو بدنام نہ کرو۔ میری آپ سے ادباً گزارش ہے، انشاءاللہ اللہ ہم سب کو کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس ویڈیو کو جس کو یہ میری بات پسند آئی وہ اس ویڈیو کو شیئر کرے اور کمنٹس باکس میں ضرور اس بات کو لکھیں، اپنی بات کو لکھیں، کیا میں نے صحیح دلیل پیش کی؟ اگر صحیح دلیل پیش کری تو آپ کا ایک کمنٹس میرے کو موٹیویٹ کرے گا دوسری ویڈیو بنانے کے لیے، اور اس ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کریں۔